अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं अब्दुल मुगनी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नज़र। तेलंगाना और आंध्रा के अहम ज़खायर लबरेज, श्रीसेलम और नागार्जुना के तमाम दरवाजे खोल दिए गए। पानी का मुसलसिल इखराज, गोदावरी और कृष्णा के तास इलाकों को खतरा। तेलंगाना के आरजी सेक्रेटरीट का बीआरके भवन में आगाज, कामकाज ठप। चंद महकूमों के दफातर का आगाज, दीगर महकूमों की मुंतकली बाकी। सुकूत हैदराबाद सरकारी तौर पर नहीं मनाया जाएगा, वजीर टी श्रीनिवास यादव का ऐलान। बीजेपी सियासी मफाद के लिए इस मसले को उछाल रही है। और शिवाजी नगर में एक शख्स का बेरहमी से कत्ल, मफरूर कातिलों की पुलिस को तलाश। सुर्खियां आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। कर्नाटक और महाराष्ट्र में हुई शदीद बारिश की वजह से तेलंगाना और आंध्रा के अहम ज़खायर मुकम्मल सतह तक लबरेज हो चुके हैं। 13 अगस्त की रिपोर्ट के मुताबिक तुंगाभद्रा की मुकम्मल सतह 1633 फीट है, तो 1631 फीट पानी जमा हो गया है। 2009 में इसी तरह सैलाब के पानी जमा होने से करनूल पूरा ज़ेरे आब आ चुका था। वही खतरा दोबारा मंडला रहा है। श्रीसेलम डैम की सतह अब 885 है, तो 879 फीट पानी जमा हो चुका है, जिसकी वजह से डैम के मुकम्मल गेट खोल दिए गए हैं, जिससे नागार्जुना सागर में पानी जमा हो रहा है। इसकी सतह 590 है, तो 572 फीट पानी जमा हो चुका है, जिसकी वजह से नागार्जुना सागर के 26 गेट खोल दिए गए हैं। श्री राम सागर प्रोजेक्ट का भी हाल इसी तरह है। 1522 फीट मुकम्मल सतह अब इसकी है, तो 1522 फीट पानी यहां जमा हुआ है। श्रीसेलम डैम में 10,29,000 क्यूसिक पानी जमा हो चुका है, जिसकी वजह से नागार्जुना सागर को यौमिया 70 टीएमसी पानी छोड़ा जा रहा है। सागर से यौमिया 22 टीएमसी पानी दीगर प्रोजेक्ट को छोड़ा जा रहा है। 10 साल बाद दोनों रियासतों आंध्रा और तेलंगाना के अहम ज़खायर भरपूर लबरेज हो चुके हैं। अगर इसी तरह मजीद सैलाब का पानी जमा होगा तो गोदावरी और कृष्णा तास इलाकों में खतरा और बढ़ जाएगा। इन इलाकों में अभी से आवाम को आगाह किया जा रहा है। जनूब मगरबी मानसून तेलंगाना में कमजोर पड़ता जा रहा है, ताहम रियासत के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश व बूंदाबांदी का सिलसिला जारी है। महकमा मौसमियात के जारी करदा बुलेटिन के मुताबिक चारशंबे को कई अजला में शदीद बारिश का इम्कान है। आदिलाबाद, आसिफाबाद, नलगुंडा, मंचरियाल, निजामाबाद, जगतियाल, करीमनगर, सिरसिल्ला, कामारेड्डी, भोपल्ली, वरंगल अर्बन व रूरल, महबूबाबाद, भद्राचलम और खम्मम में बारिश की पेशकयासी की गई है। मंगल को इन बेशतर अजला में शदीद बारिश रिकॉर्ड की गई। हैदराबाद में मतला अबर आलूद रहा और वक्फे से बूंदाबांदी रही। पड़ोसी रियासतों महाराष्ट्र और कर्नाटक में सैलाब की सूरत हाल के सबब रियासत से गुजरने वाली दो दरियाओं गोदावरी कृष्णा की सतह में इजाफा देखा गया। एक तवील अरसे के बाद नागार्जुना सागर के दरवाजे खोल दिए गए हैं और इसके दोनों नहरों से पानी आंध्र प्रदेश व तेलंगाना को छोड़ा जा रहा है, जिससे दोनों रियासतों के किसानों में खुशी की लहर दौड़ गई है। सागर से पानी छोड़ने के इस मंजर को देखने मुख्तलिफ इलाकों बिलखुसूस शहर हैदराबाद से सैकड़ों की तादाद में लोग वहां जा रहे हैं। गुज़िश्ता 3 दिनों से आम तातील के सबब भी सागर श्रीसेलम जोराला प्रोजेक्ट से पानी के अखराज का नज़ारा करने सैकड़ों की तादाद में अवाम की आमद के बाइस इन प्रोजेक्ट की राहदारियों में कई घंटे ट्रैफिक जैम देखी गई। तेलंगाना के आरजी सेक्रेटरीट का बीआरके भवन में अमलन आगाज तो हो चुका है, लेकिन कामकाज बिल्कुल ठप है।
मंगल के दिन रियासती चीफ सेक्रेटरी एस.के. जोशी बीआर के भवन पहुंचकर अपने दफ्तर में थोड़ा वक्त गुजारने के बाद वो वहां से चले गए। इसके बाद आईटी के प्रिंसिपल सेक्रेटरी जे.के. रंजन ने बीआर के भवन में अपने दफ्तर का इफ्तिताह किया और जापानी कंपनी के नुमाइंदों के साथ जायजा इजलास भी मुनक्किद किया। वजीर इंडोमेंट इंदिरा किरण रेड्डी ने भी अपने दफ्तर का आगाज कर दिया। इसके अलावा दीगर आला ओहदेदार भी बीआर के भवन पहुंचकर आरजी सेक्रेटरीट से कामकाज शुरू होने का एहसास दिलाने की कोशिश की, लेकिन बीआर के भवन की तस्वीर कुछ और कह रही थी, क्योंकि वहां पर मौजूद अमले ने बताया कि तमाम महकमों के दफ्तर में कामकाज चल रहा है और महकमे के मुताल्लिका शोबेजात की मुंतकली होना अभी बाकी है। एक तरफ आला ओहदेदार सेक्रेटरीट नहीं आ रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ मुलाजिमीन सेक्रेटरीट में मौजूद हैं। एक तरफ हुकूमत का दावा है कि बीआर के भवन से कामकाज चल रहा है, वहीं दूसरी तरफ वजीर सियाहत श्रीनिवास गौड़ ने अपने महकमों के ओहदेदारों के साथ सेक्रेटरीट में जायजा इजलास मुनक्किद किया। बीआर के भवन कितने दिनों में तैयार हो जाएगा, इसका वाज़ेह जवाब किसी के पास नहीं। जब इस सिलसिले में ओहदेदारों से पूछा गया तो उनका कहना है कि मुंतकली का अमल जारी है। फिलहाल सेक्रेटरीट की मुंतकली और इसके तकमील होने तक कामकाज पर असर पड़ेगा। वजीर टी श्रीनिवास यादव ने कहा है कि 17 सितंबर यौम सुकूत सरकारी तौर पर नहीं मनाया जाएगा। मीडिया से बात करते हुए इन्होंने कहा कि गुज़िश्ता 6 साल से टीआरएस हुकूमत तेलंगाना में है, इसके बावजूद बीजेपी हर बार इस मसले को लेकर उछल कूद करती है। इन्होंने कहा कि अगर बीजेपी को मजलिस के साथ मुकाबला करना है तो रास्त मुकाबला करे, टीआरएस को निशाना बनाने की जरूरत नहीं है। इन्होंने कहा कि मुल्क में कई सियासी जमातें होती हैं, किसी के भी साथ इत्तेहाद हो सकता है। इन्होंने कहा कि मजलिस को सियासी तौर पर कमजोर करना है तो अवाम में जाएं और अपनी बात रखें। इन्होंने कहा कि बीजेपी कायदीन रियासत के लिए कुछ कर दिखाएं, सिर्फ केसीआर खानदान के खिलाफ तनकीदें ना करें। अवाम का दिल जीतना चाहते हैं तो अवाम में जाएं। इन्होंने कहा कि बलदी इंतखाबात वक्त से पहले होंगे, टीआरएस से किसी भी खौफजदा नहीं है। नहीं साहब, गवर्नमेंट में नहीं होता, गवर्नमेंट करने का नहीं है बोल के कभी के बोले। पहले से आप देख रहे, 6 साल से आप देखे, अब साल साल को आप लोगों को मैं बोल देख सकता हूँ, मैं बोल तुम यही बोल तुम बोले तो बोल लो, हमारे क्या करने का। और बीच में वो एमआईएम को बीच में लाना, ये क्या? जाओ बोलो ना भाई साहब, जाओ बोलो। हम क्या रोक रहे क्या किनको? उनको रोके क्या, इनको रोके क्या? आपका पार्टी का एजेंडा बोलो, जो आवाम का ने जाओ, जाके आवाम का ने जाके हमारा पार्टी है, हम ये करते बोल के वो लोग कैसा बोल रहे, आप भी जाके बोल लो। वो छोड़ के हम क्या बीच में आए क्या? उनके दोनों के बीच में नहीं है ना। हमारा फाइट हमारे से है, हमारे हुकूमत है, जो हुकूमत क्या क्या कामा करे वही आवाम के सामने ले जाएंगे। हमारे से किससे भी फाइट नहीं है। हमारी गवर्नमेंट हम क्या कर सकते, 6 साल में क्या करें वो आवाम को बता के वोट लेंगे। अब वजह कुछ भी नहीं है, जो अच्छा है उसके लिए सपोर्ट कर, देश के इंटरेस्ट में सपोर्ट कर। साबिक मरकजी वजीर बंडारू दत्तात्रेय ने कहा कि यौम आज़ादी की तरह 17 सितंबर को भी केसीआर तिरंगा की परचम कुशाई करें। मीडिया से बात करते हुए इन्होंने कहा कि मजलिस के खौफ से टीआरएस पार्टी सरकारी तौर पर यौम सुकूत नहीं मना रही है, लेकिन बीजेपी हर देहात में 17 सितंबर को मनाएगी। इन्होंने कहा कि टीआरएस कौम परस्ती को फिरकवारियत से जोड़ रही है, जो ठीक नहीं। कांग्रेस में आर्टिकल 370 पर इत्तेफाक राय नहीं है। 15 अगस्त को यौम सियाह के तौर पर मनाने का पाकिस्तान ऐलान इसके असली चेहरे को सामने लाता है। इन्होंने कहा कि तेलंगाना के आबपाशी प्रोजेक्ट्स में पानी नहीं है। कालेश्वरम प्रोजेक्ट के जरिए कितने एकड़ पर पानी दिया गया? 80 करोड़ रुपए खर्च करने के बाद भी 1 एकड़ को पानी भी नहीं दिया गया। इन्होंने कहा कि हुकूमत को चाहिए कि किसानों के कर्ज मुआफी को फौरी तौर पर फंड जारी करें। साबिक रुकने पार्लियामेंट मल्लू रवि ने कहा कि तेलंगाना में बीजेपी अपनी बका के लिए कांग्रेस पर तनकीदें कर रही हैं। मीडिया से बात करते हुए इन्होंने कहा कि 2018 के इंतखाबात में बीजेपी को 103 हलकों में जमानत जब्त हुई थी। लोकसभा इंतखाबात में सिर्फ 17% वोट बीजेपी को मिले। मजालिस मुकामी इंतखाबात में बीजेपी का पता ही नहीं है। रियासत में बीजेपी टीआरएस की दुमछल्ला पार्टी है, तो पार्लियामेंट में टीआरएस ये रोल अदा कर रही है। टीआरएस पार्लियामेंट में बीजेपी के
پیش کردہ ہر بل کی حمایت کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مودی اور KCR کے درمیان ایک خفیہ معاہدہ ہوا ہے۔ لکشمن کا دماغی توازن بگڑ چکا ہے، اس لیے کانگریس پر تنقیدیں کر رہے ہیں۔ تلنگانہ کے عوام BJP قائدین کے پروپیگنڈا پر بھروسہ نہیں کرے گی۔ صدر مجلس و رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی نے کہا ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین مرکزی حکومت کے تمام غیر دستوری اقدامات اور فیصلوں کی بدستور مخالفت کرے گی۔ صدر مجلس پارٹی ہیڈ کوارٹر دارالسلام میں عید میلاد تقریب کے ایک بڑے اجتماع سے خطاب کر رہے تھے۔ 17ویں لوک سبھا کے گزشتہ دنوں اختتام کو پہنچے اجلاس کے دوران مجلس کی کارکردگی کو بیان کرتے ہوئے انہوں نے بطور خاص طلاق ثلاثہ اور جموں کشمیر کے خصوصی دستوری موقف و ریاست کی تقسیم کے بلز کا حوالہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ برسر اقتدار جماعت BJP اپنی اکثریت کے بلبوتے پر دستور کی دھجیاں اڑا رہی ہے، وہ دستور جس کی ڈاکٹر BR امبیڈکر نے تدوین کی تھی۔ لوک سبھا میں عام مباحث، بلز اور دیگر موضوعات پر انہوں نے مجلس کے موقف کو واضح کیا۔ پارٹی کے رفقا، کارکنان و عوام کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے بیرسٹر اویسی نے کہا کہ عید الاضحیٰ جذبے ایثار و قربانی کا مظہر ہے۔ انہوں نے اپنی زندگیوں میں اس جذبے کو پیدا کرنے کی تلقین کی۔ اس تقریب میں مجلس کے ارکان مقننہ، کارپوریٹرز، سابق کارپوریٹرز، ابتدائی مجالس کے صدور، معتمدین، اضلاع کے قائدین اور کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ 16 اگست سے ریاست بھر میں مچھلی کے بچوں کو ذخائر آب میں چھوڑا جائے گا۔ وزیر افزائش مویشیاں T سرینواس یادو کالیشورم پروجیکٹ میں مچھلی کے بچوں کو چھوڑ کر اس پروگرام کا آغاز کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ جاریہ سال 24,000 آبی ذخائر میں 80 کروڑ مچھلی کے بچوں کو چھوڑا جائے گا، 5 کروڑ جھینگوں کو افزائش کے لیے چھوڑا جائے گا۔ کالیشورم پروجیکٹ میں 1 کروڑ مچھلیوں اور 26 لاکھ جھینگوں کی افزائش کی جائے گی۔ وزیر نے کہا کہ 16 اگست کو ریاست کے تمام اضلاع میں مچھلیوں کو چھوڑنے کے پروگرام سے متعلق وزیر موصوف نے وزراء، ارکان مقننہ، عوامی نمائندوں اور ماہی گیروں کو مکتوب روانہ کیا ہے۔ وزیر سرینواس یادو نے اپنے مکتوب میں درخواست کی ہے کہ وہ اس پروگرام میں شریک رہیں۔ عظیم تر بلدیہ حیدرآباد کے میئر رام موہن نے گنیش وسرجن کے انتظامات کے سلسلے میں متحرک ہو جانے کی عہدیداروں کو ہدایت دی ہے۔ اس سلسلے میں کمشنر بلدیہ دانا کشور اور پولیس برقی، ریونیو، عمارت و شعرا، میٹرو ریل اور زونل کمشنروں کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کرتے ہوئے انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر میئر نے کہا کہ گنیش وسرجن کے موقع پر صفائی کے خصوصی انتظامات کیے جائیں، جگہ جگہ بلیچنگ پاؤڈر اور نمرجن کے مقام پر مچھر کش ادویات کا چھڑکاؤ کیا جائے۔ اس کے علاوہ وسرجن کے راستے پر اسٹریٹ لائٹس اور اضافی لائٹس نصب کیے جائیں۔ سڑکوں کی مرمت کا کام تیزی سے کیا جائے۔ انہوں نے میٹرو ریل کو ہدایت دی کہ جوبلی بس اسٹیشن تا سکندرآباد میٹرو ریل کے کاموں کی جو اشیاء ہیں انہیں ہٹایا جائے تاکہ جلوس کو گزرنے میں آسانی ہو سکے۔ اس موقع پر پولیس کمشنر انجنی کمار نے کہا کہ مختلف راستوں میں سیمنٹ کے بیریکیڈز ہٹا دیے جائیں اور 80 واچ ٹاورز قائم کیے جائیں گے تاکہ جلوس پر نظر رکھی جا سکے۔ اس کے علاوہ موبائل ٹوائلٹ اور 32 لاکھ پینے کے پانی کے پیکٹس کو بھی عوام کے لیے دستیاب رکھا جائے گا۔ شہر حیدرآباد کو صاف ستھرا بنائے رکھنے گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن مختلف اقدامات کا دعویٰ کر رہا ہے۔ بقرعید کے موقع پر قربانی کے جانوروں کا فضلہ و کچرے کی نکاسی کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے۔ GHMC نے کچرے کی نکاسی کے لیے تقریباً 24 کروڑ روپے کی رقم بھی منظور کی، لیکن بلند بانگ دعوے اور قیمتی منظوریوں کے باوجود شہر کے کئی مقامات پر قربانی کے جانوروں کی بقایات، فضلہ اور کچرے کے ڈھیر دیکھے جا سکتے ہیں۔ شہر کے جنوبی علاقے میں کچرے کی عدم نکاسی کے سبب بڑے پیمانے پر تعفن پھیل رہا ہے۔ بارش و بوندا باندی کی وجہ سے یہ کچرا مزید تعفن کا موجب بن رہا ہے۔ GHMC نے بقرعید کے موقع پر پیر کی شام تک 2215 میٹرک ٹن کچرے کی نکاسی کرنے کا دعویٰ کیا، لیکن گزشتہ 24 گھنٹوں کی جب تفصیلات طلب کی گئیں تو کوئی اعداد و شمار نہیں دیے گئے۔ بہادرپورہ کے کئی علاقے کچرے کے ڈھیر میں بدل گئے ہیں۔ وٹے پلی، نواب صاحب کنٹا، انجن بولی، قاضی پورہ، شالی بنڈا، نئی روڈ، ہمت پورہ، خلوت، تالاب کٹا، مغل پورہ، بابا نگر، دبیر پورہ کے کئی مقامات پر
قربانی کے جانوروں کے بقایات دیکھے گئے ہیں۔ مقامی شہریوں نے بتایا ہے کہ GHMC کے مجاز عہدیداروں کو بارہا توجہ دلائی گئی لیکن تاحال کوئی سنوائی نہیں ہوئی ہے۔ محمد نگر قلعہ گولکنڈہ میں جشن آزادی کے موقع پر پرچم کشائی کے انتظامات بڑے زور و شور سے جاری ہیں۔ منگل کے دن کمشنر پولیس انجنی کمار نے دورہ کر کے تمام انتظامات کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ یوم آزادی کے موقع پر وہاں رسم پرچم کشائی انجام دیں گے اور ان کے اعزاز میں پولیس پریڈ کرے گی اور اسکولی طلباء مختلف پروگرامز پیش کریں گے۔ ان پروگراموں کی چند دن پہلے ریہرسل بھی کی گئی۔ حیدرآباد کی نمائندہ شخصیت ڈاکٹر حسن الدین احمد IAS ریٹائرڈ کا منگل کو انتقال ہوا۔ ان کی عمر 97 سال تھی۔ وہ نواب الدین یار جنگ بہادر کے فرزند اور نواب رکن الدین احمد اکاؤنٹنٹ جنرل ریاست حیدرآباد کے داماد تھے۔ وہ کئی ایک خیراتی و فلاحی اداروں سے وابستہ رہے۔ آندھرا پردیش مائنورٹی کارپوریشن و وقف بورڈ کے صدر نشین کی حیثیت سے انہوں نے خدمات انجام دی تھیں۔ ان کے انتقال کی اطلاع پا کر وزیر داخلہ محمد محمود علی، معتمد عمومی و رکن اسمبلی مجلس اتحاد المسلمین سید احمد پاشا قادری اور دیگر اہم شخصیتوں نے مرحوم کی قیامگاہ پر پہنچ کر انہیں تعزیت کا اظہار کیا۔ نماز جنازہ مسجد الماس چادر گھاٹ میں بعد نماز ظہر ادا کی گئی۔ تدفین متصل قبرستان میں عمل میں لائی گئی۔ شیواجی نگر میں ایک شخص کا تلواروں سے حملہ کر کے قتل کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق اللہ پور بورا بنڈا کا رہنے والا 35 سالہ نرسمہا داس پر زائد از 5 افراد پر مشتمل ایک ٹولی نے پیر اور منگل کی درمیانی شب تلواروں سے حملہ کر دیا اور اس پر وزنی پتھر ڈال کر فرار ہو گئے۔ نرسمہا داس کے خلاف SR نگر اور سنت نگر پولیس اسٹیشن میں قتل کے کیسز درج ہیں۔ قتل کی وجہ حملاوروں اور نرسمہا داس کے درمیان پرانی دشمنی بتائی جاتی ہے۔ سنت نگر پولیس نے ایک کیس درج کر کے مفرور افراد کی تلاش شروع کر دی ہے۔ بھرت نگر کے علاقے میں ایک چلتی بس میں آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا۔ متاثرہ بس حیدرآباد سے تروپتی جا رہی تھی کہ اچانک وہ شعلہ پوش ہو گئی۔ بس ڈرائیور نے فوری بس روک کر مسافروں کو اتار دیا، جس کی وجہ سے تمام مسافروں کی جان بچ گئی۔ اگر بس ڈرائیور تھوڑی سی بھی لاپرواہی کرتا تو بڑا سانحہ ہونے کا امکان تھا۔ اس واقعے سے کچھ دیر کے لیے ٹریفک میں خلل پڑا۔ فائر بریگیڈ نے مقام واقعے پر پہنچ کر آدھے گھنٹے میں آگ پر قابو پایا۔ بہادرپورے کے علاقے میں ایک بڑے سانپ کی وجہ سے سنسنی پیدا ہو گئی۔ مکان کے مالک نے دیوار پر سانپ دیکھ کر بہادرپورہ پولیس کو اس کی خبر کر دی۔ سانپ 2 میٹر طویل ہو سکتا ہے اور اس کی جلد پر خوبصورت دھبے ہیں۔ مقامی افراد نے سانپوں کو پکڑنے والی ٹیم کو طلب کر کے سانپ کو دبوچنے کا بندوبست کیا۔ مقامی افراد نے سانپ کو پکڑنے کے بعد اس کے ساتھ سیلفیاں بھی لی۔ شبہ کیا جا رہا ہے کہ یہ سانپ نہرو زولوجیکل پارک سے باہر آیا ہوگا۔ آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر۔ تلنگانہ اور آندھرا کے اہم ذخائر لبریز، سری سیلم اور ناگرجنا کے تمام دروازے کھول دیے گئے۔ پانی کا مسلسل اخراج، گوداوری اور کرشنا کے 10 علاقوں کو خطرہ۔ تلنگانہ کے عارضی سیکریٹریٹ کا BRK بھون میں آغاز، کام کاج ٹھپ، چند محکموں کے دفاتر کا آغاز، دیگر محکموں کی منتقلی باقی۔ سقوط حیدرآباد سرکاری طور پر نہیں منایا جائے گا، وزیر ٹی سرینواس یادو کا اعلان۔
बी जे पी सियासी मफाद के लिए इस मसले को उछाल रही है। और शिवाजी नगर में एक शख्स का बेरहमी से कत्ल, मफरूर कातिलों की पुलिस को तलाश। इसी के साथ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचा, दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।